अस्सलाम वालेकुम। कैसे हैं दोस्तों? उम्मीद करता हूं कि आप खैरियत के साथ होंगे। आज का किस्सा, आज की कहानी, आज का स्टोरी बहुत ही दिलचस्प है और इससे कई सबक आपको सीखने को मिलेगा। तो चलिए शुरू करते हैं। एक 8 साल का मासूम बच्चा जो हाथ में 1 रुपये लेकर खुदा की तलाश में, खुदा को खरीदने के लिए वो अपने घर से निकल पड़ता है। रास्ते में जो भी दुकान मिलता उस दुकान के पास रुककर दुकान में जाता और कहता कि 1 रुपये ले लो और मुझे खुदा दे दो। यानी वो खुदा को खरीदना चाह रहा था। एक दुकान के पास पहुंचा और कहने लगा कि 1 रुपये ले लो और मुझे खुदा दे दो। दुकानदार ने 1 रुपये लिए और उसको फेंक दिए और बच्चे को धक्का देकर बाहर निकाल दिया और कहने लगा कि तुम पागल हो क्या? क्या खुदा मिलता है यहाँ? क्या खुदा को खरीदा जा सकता है? बच्चा अच्छे तरीके से फिर उठता है, बदन को झाड़ता है और फिर दूसरे दुकान पर पहुंच जाता है इस उम्मीद में कि दूसरे दुकान पे खुदा मिल जाएगा। जब दूसरे दुकान पे पहुंचता है वहां बोलता है कि 1 रुपये ले लो और खुदा मुझे दे दो। उस दुकानदार ने भी उसको वहां से भगा दिया, वहां से भी उसको दर बदर ठोकरे खाने पर मजबूर कर दिया। फिर बच्चा एक नहीं बल्कि 20 दुकान पर पहुंचता है। तमाम दुकानदार यही कहते हैं कि तुम यहां से चले जाओ, यहां खुदा नहीं है। आखिरकार वो बच्चा एक ऐसे दुकान पे पहुंचता है जो दुकानदार देखने में लगता है कि बुजुर्ग है और अल्लाह वाला मालूम लग रहा था। अब उस दुकानदार के पास पहुंचकर कहते हैं, चचा 1 रुपये ले लो और मुझे खुदा दे दो। उस बुजुर्ग ने कहा कि बच्चा ये बता कि तुम खुदा को क्यों खरीदना चाह रहे हो? तुम क्यों तलाश कर रहे हो? क्यों इतना परेशान लग रहे हो? क्या वजह है? बच्चा कहने लगा कि मेरी माँ बीमार है। डॉक्टरों ने कहा कि अब इसका इलाज नहीं हो सकता, ये लाइलाज है। अब इसको अल्लाह के अलावा कोई नहीं बचा सकता। अल्लाह ही इसको ठीक कर सकता है, सेहतयाब कर सकता है। इसलिए मैं अल्लाह को तलाश करने के लिए आया, अल्लाह को खरीदने के लिए आया हूं, क्योंकि मेरे अपनी माँ को बचाना है। अगर मेरी माँ इस दुनिया से चली गई तो मेरा ख्याल कौन रखेगा? मुझे खाना बनाकर कौन खिलाएगी? मुझे स्कूल कौन छोड़ेगी? मेरे बालों को कौन संवारेगी? मुझे कपड़े कौन पहनाएगी? मैं अपने माँ को खोना नहीं चाहता हूँ। मैं अपने से माँ से बेइंतहा प्यार और मोहब्बत करता हूँ, या यूं कह लिया जाए कि हम अपने माँ से इश्क करता हूँ कि मैं अपने माँ को जिंदा देखना चाहता हूँ। चचा इतना सुनने के बाद, वो दुकानदार इतना सुनने के बाद आंखों में आंसू के सैलाब आ गए और कहने लगे, लाओ बेटा 1 रुपये लाओ, मैं तुम्हें खुदा देता हूँ। अब 1 रुपये लिए और 1 गिलास पानी देकर उसको बोला बच्चे को कि जाओ तुम अपने माँ को पानी पिला देना, तुम्हारी माँ इंशाअल्लाह सेहतयाब हो जाएगी, ठीक हो जाएगी। बच्चा 1 गिलास पानी लिया, झूमते हुए खुशी में मसरूर होकर हॉस्पिटल पहुंचा और अपने माँ को पानी पिलाया। अगले ही सुबह बड़े बड़े डॉक्टर आकर उनके माँ का ऑपरेशन कर दिया और माँ देखते देखते सेहतयाब हो गई और बहुत ही जल्द फिट हो गई, तंदुरुस्त हो गई और चलने फिरने लगी। जब वो डिस्चार्ज हो गई तो डॉक्टरों ने एक लंबा चौड़ा बिल उसके हाथ में थमा दिया और डॉक्टरों ने कहा कि ये लो तुम्हारा बिल है। वो औरत को पता नहीं था कि बिल को पे कर दिया गया है, काउंटर पे पैसा दे दिया गया है। वो औरत बिल देखते ही चकरा जाती है, कितना लंबा चौड़ा बिल मैं कहां से अदा कर सकती हूँ? यहाँ तो खाने के लिए 2 वक्त का रोटी नहीं है और इतने लंबे चौड़े बिल मेरे बस की बात नहीं है। लेकिन डॉक्टर फौरन कह पड़ते हैं कि ए औरत तुम टेंशन मत लो, ये बिल को पे कर दिया गया है, काउंटर पे पैसा दे दिया गया है, तुम्हें कुछ अदा नहीं करना है, तुम्हें कोई रकम नहीं देनी है और साथ ही साथ ये खत लो, जिसने ये पैसा दिया है वो तुम्हारे नाम का एक खत भी छोड़ा है। अब वो औरत खत को खोलती है, लेटर को ओपन करती है और पढ़ना शुरू कर देती है। अब औरत से कहा जाता है कि तुम अल्लाह का शुक्र अदा करो, इसमें मेरा कोई रोल नहीं है, मैंने तुम्हारे जान को नहीं बचाया है, बल्कि अल्लाह ही ने तुम्हारे जान को बचाया है और अल्लाह तबारक व तआला का शुक्र अदा करो।
کہ میں تو بس ایک سہارا بنا، اور شکر ادا کرو تم اپنے بچے کا، جس بچے نے تم سے اتنی محبت کی ہے، اور اس کی محبت کی وجہ سے آج تم زندہ ہو۔ جو مجھے آ کر تمام ماجرا، تمام باتیں بتایا ہے، اسی بنیاد پر میں سہارا بنا ہوں بس۔ اب وہ عورت اللہ تبارک و تعالیٰ کا شکر ادا کرتی ہے، اور بچے کو بھی کہتی کہ بیٹا آج میں تمہاری وجہ سے زندہ ہوں۔ تو آپ اس بات کو رہنے دیجیے، اب آپ کی بات کرتا ہوں۔ اب آپ بتائیے کہ اگر آپ کے گھر میں مصیبت آتی ہے، اب آپ کے گھر میں کوئی پریشانی یا کوئی بیمار ہوتا ہے، تو پہلے آپ کیا کرتے ہیں؟ اگر کوئی بیمار گھر میں پڑ جاتا ہے تو فوراً آپ کے ذہن اور دل و دماغ میں ایک ہی بات آتی ہے کہ شہر میں اچھا ڈاکٹر کون ہے، اچھا ہاسپٹل کون ہے، اچھا علاج کہاں پہ کیا جاتا ہے۔ جب آپ کو پتہ چل جاتا ہے کہ فلاں جگہ اچھا ہاسپٹل ہے، فلاں جگہ اچھے علاج کیے جاتے ہیں، تو آپ وہاں اپنے مریض کو لے جا کر رکھ دیتے ہیں، ڈاکٹر کے حوالے کر دیتے ہیں، اور پیسے پہ پیسے خرچ کرنے لگتے ہیں۔ لیکن ڈاکٹر علاج کر کر کے تھک جاتا ہے، جب ڈاکٹر کے بس کا نہیں ہوتا ہے، لا علاج سمجھنے لگتا ہے، اپنے ہاتھ کو کھڑے کر دیتے ہیں کہ اب ہم سے علاج نہیں ہو پائے گا، اب یہ خدا کے حوالے کر دیا ہوں، اگر اللہ اس کو شفا دے گا تو ہی جا کر ٹھیک ہوگا۔ اب ادھر ڈاکٹر ہاتھ کو کھڑا کرتا ہے، اب ادھر اپنے ہاتھ کو اٹھا لیتے ہیں اور اللہ تبارک و تعالیٰ کی بارگاہ میں دعائیں کرنے لگتے ہیں۔ تو میں آپ سے یہ کہنا چاہتا ہوں کہ اس وقت ہی آپ کو خدا کیوں نہیں یاد آیا جب آپ کے گھر میں کوئی بیمار پڑ گیا، یا آپ کے گھر میں کوئی سنکٹ یا بلا پہنچا یا مصیبت پہنچی، اس سمے تو آپ کو خدا یاد نہیں آیا، بلکہ اس سمے تو آپ کو ہاسپٹل یاد آیا، اس سمے تو آپ کو کوئی حکیم یاد آیا، اس سمے آپ کو کوئی طبیب یاد آیا۔ لیکن جیسے حکیم، طبیب، ڈاکٹروں نے ان کو انکار کر دیا ان کے علاج سے کہ اب لا علاج ہو چکے، ہمارے بس کا نہیں ہے، تو پھر آپ کو صدقات و خیرات یاد آیا، پھر آپ کو نماز یاد آیا، پھر آپ کو حج یاد آیا، پھر آپ کو خیرات یاد آیا، پھر آپ کو مسجد اور مدرسے یاد آنے لگے، پھر آپ کو مولانا یاد آنے لگے۔ اس لیے میں یہ کہنا چاہتا ہوں کہ جب آپ مصیبت میں پھنس جائے، جب آپ بیماری میں مبتلا ہو جائے، تو سب سے پہلے آپ اللہ کو یاد کیا کریں، سب سے پہلے آپ اللہ کو خوش کر لیا کریں، پہلے آپ اللہ کو راضی کر لیا کریں۔ کیا پتا اللہ ہم سے ناراض ہو، اس کی وجہ سے ہمارے گھر میں مصیبت آ رہے ہوں، اس کی وجہ سے ہم پریشانی میں مبتلا ہوتے چلے جا رہے ہوں۔ اللہ تبارک و تعالیٰ ارشاد فرماتا ہے، کتنا بڑا آسمان ہے، اتنی بڑی زمینیں ہیں، میں اس میں نہیں سما سکتا ہوں، میں اس میں نہیں آ سکتا ہوں، میں تو وہاں رہتا ہوں جہاں ٹوٹا ہوا دل رہتا ہے، میں وہاں رہتا ہوں جہاں لوگوں کا گمان رہتا ہے، جو مجھے سوچتا رہتا ہے، جو مجھے یاد کرتا رہتا ہے۔ تو اس لیے میں آپ سے کہوں گا، اگر آپ مصیبت میں پھنس جائیں یا کوئی تکلیف آن پڑے، تو پہلے آپ خدا کو یاد کیا کریں، اللہ کو یاد کیا کریں۔ اللہ تبارک و تعالی ہمارا اور آپ کا حامی و مددگار ہو۔ میں دعا کرتا ہوں کہ اللہ تبارک و تعالی ہمیں اور آپ کو صحت یاب رکھے، تندرست رکھے، ہر آفت اور بلیات اور مصیبت سے محفوظ و معمور رکھے۔